नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हया जावेद। 30 मार्च 2024 ईस्वी बमुताबिक 19 रमज़ान मुबारक 1445 हिजरी बरोज़ शनिचरवार। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। तो नाजरीन, डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। श्रीनगर जम्मू शाहरा पर रामबन के मकाम पर अलमनाक सड़क हादसा। तवेरा गाड़ी गहरी खाई में जा गिरी। गाड़ी में सवार 10 अफराद मौके पर ही लुकमे अजल। गाड़ी को भी शदीद नुकसान। लेफ्टिनेंट गवर्नर समेत दीगर सियासी लीडरान का इजहारी रंज लवाकिन के साथ ताज़ियत पुरसी। रामबन सड़क हादसा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और सदर मुर्मू ने किया दुख का इजहार। मरने वालों के लवाकिन को कौमी रिलीफ फंड से 2 लाख रुपए और जख्मियों के लिए 50,000 रुपए की एक्सग्रेशिया का ऐलान। वस्ती कश्मीर ज़िले गांदरबल के सोनमर्ग के हंग इलाके में बर्फानी तोदे गिर आने से कई गाड़ियां इसकी जद में आ गई। ताहम किसी जानी नुकसान की कोई इतला नहीं। पुलिस ने इतला मिलते ही जाई वारदात पर पहुंचकर 2 मुसाफिर गाड़ियों जो जद में आई थी फौरी तौर निकाल कर कीमती जानें बचा ली। इस दौरान महकमा डिजास्टर मैनेजमेंट ने 4 अजला जिनमें कुपवारा, बारामूला, बांडीपुरा और गांदरबल शामिल है में मजीद बर्फ के तोदे गिर आने की वार्निंग जारी करते हुए लोगों को इन अजला में पहाड़ी इलाकों में सफ़र करने से मुतनब्बे किया। शहर खास के सैनकदल पुल से जुमारात शाम को जिस 60 साला शख्स ने छलांग लगाकर अपनी जिंदगी का खात्मा किया था की तलाश बड़े पैमाने पर जारी है। कल दिन भर SDRF और रिवर पुलिस की टीमों ने मज़कूरा शख्स की लाश दरियाई जानिब से बरामद करने की ज़बरदस्त कोशिश की, ताहम अभी तक कामयाबी हासिल नहीं हुई। कल वस्ती कश्मीर के ज़िले बड़गाम के हारी वन इलाके में पेश आए हुए सानिया जिसमें एक तेंदुए ने एक मासूम सी 7 साला तोयबा मुश्ताक को अपना शिकार बनाकर हलाक कर दिया था। ज़िले तरक्याती कमिश्नर बड़गाम ने दौरा करके गमज़दा ख़ानदान के साथ हमदर्दी का इजहार करते हुए हर मुमकिन ताउन देने की यकीन दहानी करवाई और लोगों को तब तक एहतियात बरतने पर जोर दिया जब तक कि तेंदुए को पकड़ा नहीं जाएगा। बड़ा जरूरी है समझना, खासकर जो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट होता है जिसका शिकार ये गांव भी हुआ है और खान साहब के कुछ और इलाके भी हुए हैं। मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट में खासकर जहां पे आपकी लेपर्ड की इंस्टेंसेस है, ये एक साइंटिफिक तरीके से डील करने की सिचुएशन है जिसमें वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट जो है हमें रास्ता दिखाता है। ये ऐसी सिचुएशन नहीं है कि आप ऐसे बोलेंगे हमने ऐसे कर दिया उससे सिचुएशन ठीक होगी। तो वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट की गाइडेंस में हमारा पूरा एडमिनिस्ट्रेशन, खासकर जो वाइल्ड लाइफ के लोग हैं, वो आज इस कोशिश में लगे हुए हैं कि किस तरीके से इस लेपर्ड को ढूंढा जाए और खान साहब के यहाँ के इलाके में जो डर का माहौल है उस डर को खत्म किया जाए। एक चीज आपको जरूर बताना चाहता हूं, जो सबसे एक इंपॉर्टेंट स्टेप गवर्नमेंट ने लिया है, हमारे जो प्रिंसिपल चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन है, कुछ मिनटों पहले उन्होंने इस लेपर्ड को वाइल्ड लाइफ एक्ट के हिसाब से, रूल्स के हिसाब से, कंडीशंस के हिसाब से SSP बड़गाम को ऑथराइज किया है, पुलिस को ऑथराइज किया है कि अगर ये कहीं भी हमें साइट में आता है तो इसको विद दोज कंडीशंस जो उसके परमिशन में लेट डाउन है, इसको न्यूट्रलाइज किया जा सकता है। तो अब आप सबके थ्रू मैं ये बताना चाहता हूं कि जितने भी हमारे लोग हैं वो एक साथ मिलके वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के साथ और हमारे पुलिस और हमारे रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके इस ऑपरेशन को सक्सेसफुल बनाएं। जल्द ही इस लेपर्ड को हम पकड़ें और ये पर्टिकुलर लेपर्ड जो मैन ईटर बन गया है, उस लेपर्ड को जल्दी से जल्द हम पकड़ के इस सिचुएशन से दूर पा सकें। दूसरी मेरी आपकी तरफ से सब लोगों के लिए गुजारिश है, खासकर खान साहब के एडजेसेंट इस गांव के जितने भी गांव हैं, प्लीज सुबह और रात को अकेले ना निकले। प्लीज सुबह के टाइम पे और रात के टाइम पे बच्चों को बाहर ना आने दें जब तक ये ऑपरेशन पूरा नहीं होता है। और प्लीज अगर आप हो सके तो ग्रुप्स में निकले और अगर आपको कहीं पे भी कोई भी साइटिंग होती है, हमारे SDPO साहब जो हैं उनको इत्तला करें, लोकल पुलिस स्टेशन में बताएं ताकि उस लीड को पकड़कर वाइल्ड लाइफ की टीम और पुलिस और रेवेन्यू की टीम इस पे कार्रवाई कर सके। मुकद्दस और अजीम माह रमज़ान का तीसरा जुम्मा। बरसती बारिशों के बावजूद वादी भर में अजीम शान और रूह परवर इज्तिमात का एहतमाम।
میر وائس مولوی عمر فاروق نے کل جامعہ مسجد سری نگر میں لوگوں سے بڑے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے حکام سے اپیل کی کہ وہ مذہبی اجتماعات میں رکاوٹیں کھڑا کرنے کے بجائے خوش اسلوبی سے ان میں ہماری شرکت کو یقینی بنا دے۔ اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے میر وائس نے لوگوں کو ماہ مبارک میں غریب غربات اور مسکین لوگوں کی امداد کرنے پر زور دیا۔ سرکار یہ کرن ات مز ون زیادہ خلل تو مداخلت کی مجھے فکر تران کہ ان کیا تکلیف گسان سانہ واز پرن سانہ تبلیغ کرنے رات بوڑ دہ عظیم دہ واز و تبلیغ پروگرام تو ہنگتہ منگس پہ آئی بند تھون، اس لیے اس حکومتس ونان کہ طرز عمل بدلو، اس دیو کم سے کم واز و تبلیغ یہ مبارک ریت ات مز بڑ دہ آخر جمعہ شب قدر انشاءاللہ عید تو یم پروگرام دیو انشاءاللہ آرام سان کرنے وریس من اکہ لٹہ دہے کت بنان یم رٲژ تو یم دہ تو کم سے کم خدا را ات مز مت کرتو مداخلت کی اس دیتو پنن دینی فریض انجام دن یہ مداخلت دینس مز دین کن معاملاتن مز مداخلت کرتو بند للہ۔ اس لیے مدد یہ مسلمانوں تھی منگیو مدد تس یس مدد ہیکہ کرت، سہ گو فقط ذات پائے کہ حضرت دپیو ساری یا اللہ، نہ ات تلیو ساری تو یا اللہ سختی روٹس مصیبت روٹس آز کرم پنن مدد، آز کرم پنن مدد، آز کرم پنن مدد، تلس تلیو ساری ات تھود منگیو ساری مسلمان ات تھود تلت منگیوس اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی۔ جموں کشمیر پہلے ہی بھارت میں ضم ہو گیا، اب پاکستانی زیر انتظام کشمیر کو ملک میں ضم کیا جائے گا۔ دہشت گردی کو ہتھیار کے بطور استعمال کرنے والے ممالک واقف ہے کہ بھارت غیر ضروری طور پر کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا۔ ملک کو یکجہتی سالمیت اور خود مختاری کو ٹھیس پہنچانے کی کوشش کرنے والوں کو کبھی بخشا نہیں جائے گا۔ دفعہ 370 کی منسوخی کے بعد جموں کشمیر کے حالات بدل گئے، زمینی سطح پر امن کی صورتحال واضح اور عیاں۔ راجناتھ سنگھ۔ جموں کشمیر میں آزادانہ، منصفانہ اور شفاف لوک سبھا انتخابات کو یقینی بنانے کے لیے 5 لوک سبھا سیٹوں کے لیے 2 مرکزی مبصرین اور تمام 11,629 پولنگ اسٹیشنوں پر مائکرو آبزروروں کی تعیناتی ہوگی۔ خراب موسمی صورتحال کی صورت میں بالائی علاقوں تک عملہ اور مشینری کو فضائی خدمات سے اس اسٹیشنوں تک پہنچانے کا منصوبہ بھی تیار۔ غیر ہنر مند اور غیر تربیت یافتہ ہاتھوں میں E1 جیسی طاقتور ٹیکنالوجی کا غلط استعمال خاصا خطرہ۔ ہندوستان نے ڈیجیٹل پبلک انفراسٹرکچر بنا دیا، عوامی بھلائی کے لیے ڈیجیٹل سہولیات اور خدمات کو بڑھایا۔ لوگ A1 کو محض جادوئی ٹول کے طور پر استعمال کرتے ہیں تو یہ بڑی ناانصافی کا باعث بنے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی۔ آمد بہار میں احساسی سرما، موسمی صورتحال میں پھر تبدیلی، موسلادھار بارشیں اور ہلکی برفباری ریکارڈ۔ دریاؤں اور ندی نالوں میں پانی کا بہاؤ بڑھ گیا، 1 اپریل سے موسمی صورتحال میں تبدیلی آئے گی، محکمہ موسمیات۔ آنے والے لوک سبھا انتخابات کے دوران دراندازی کی کسی بھی کوشش سے نمٹنے کے لیے تیار، سرحدوں پر برف پگھلنے کے ساتھ ہی دراندازی کے امکانات بڑھنے کا امکان۔ انتخابات کو پرامن انعقاد کے لیے BSF دیگر سیکورٹی فورسز کے ساتھ مل کر کام کرے گی۔ IGP BSF۔ ہمیں جمہوریت پر یقین ہے، لہٰذا جموں کشمیر میں اگلے 8 یا 9 ماہ میں اسمبلی انتخابات منعقد ہوں گے۔ کانگریس نے زمین پر جنت کہنے والے علاقے کو دہشت گردی اور پتھراؤ کرنے والوں کے اڈے میں تبدیل کر کے رکھ دیا تھا۔ مرکزی حکومت جموں کشمیر میں مسلسل امن برقرار رکھنا چاہتی ہے۔ تشدد کی خبریں ترکی میں بدل گئی، انوراگ سنگھ ٹھاکر۔ طلباء کی مدد کے لیے لوگوں کی گئی اسکالرشپ اور
فیس کی واپسی اسکیم کے تحت فنڈز کا غلط استعمال، CBI نے 20 اداروں 105 افراد کے خلاف چارج شیٹ داخل کر کے تحقیقات مکمل کر لی۔ بارہمولہ میں دہائیوں سے اپنی گرفتاری سے بچنے والے 2 مفرور افراد کو گرفتار کر کے سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا گیا۔ افسپا ہٹانے کو لے کر وزیر داخلہ کے بیان پر نیشنل کانفرنس اور PDP سیاست کرنا بند کریں۔ عبداللہ اور مفتی خاندان مودی حکومت کی ترقیاتی پالیسیوں سے مایوس، جموں کشمیر کے ہر گھر میں کمل کو کھلنے سے کوئی نہیں روک سکتا، ترن چنگ۔ اور آخر میں یہ خبر کہ اس سال موسم سرما میں کم برفباری اور بارشیں ہونے کا شاخسانہ، اپریل اور مئی میں درجہ حرارت معمول سے زیادہ ہو سکتا ہے، گرمی کی لہر زیادہ بڑھ سکتی ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں جموں کشمیر اور ہماچل میں شدید بارشیں ہونے کا امکان، IMD کی پیشن گوئی۔ ناظرین، یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت، اللہ نگہبان۔